अब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई। नाजरीन आदाब, मैं हूं आपका मेजबान शफी अयूब और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शेर व सखन। डीडी उर्दू की ये खुसूसी पेशकश शेर व सखन हम लेकर आते हैं आपके लिए हर बार एक नया शायर, मुमताज शायर, शायर का कलाम और उसकी ज़िंदगी के कुछ हालात। आज शेर व सखन में हम बात करेंगे कैसरुल जाफरी की। नाम तो सुना हुआ है, जाना पहचाना नाम है कैसरुल जाफरी। जिस शायर के कलाम को तमाम मुमताज गुलकारों ने अपनी आवाज में सजाया, जिस शायर ने अपने कलाम की बदौलत न जाने कितने गुलकारों को शोहरत की बुलंदी पे पहुंचा दिया, उस शायर का नाम कैसरुल जाफरी है। जिसका कलाम अपनी मुतरन्निम बहरों के लिए, नगमगी के लिए, तगज़्ज़ुल के लिए जाना जाता है, उस शायर का नाम कैसरुल जाफरी है। हिंदुस्तान के बहुत बड़े बड़े मूसीक़ारों ने जिसके कलाम को अपनी धुनों से सजाया, उस शायर का नाम कैसरुल जाफरी है। कैसरुल जाफरी एक ऐसा शायर जिसका कलाम हर खास व आम ने पसंद किया, उलमा ने भी पसंद किया, आम राहगीरों ने भी गुनगुनाया, तालिब इल्मों ने अपनी डायरी में लिख लिया और बड़े बड़े नक्काद, शायर और अदीब कैसरुल जाफरी को याद करते हैं। उनकी शायरी में जो नगमगी है, जो तगज़्ज़ुल है, उनकी शायरी में जो रवानी है, उसकी वजह से उन्हें सभी पसंद करते हैं। कैसरुल जाफरी साहब के बारे में गुफ्तगू करना इसलिए भी मैं अपने लिए बाइसे सादा समझता हूँ कि एक तो ये कि वो हमारे वतन के थे, इलाहाबाद से उनका ताल्लुक़ था। 1926 की उनकी पैदाइश है और ज़ाहिर है कि 2005 में इंतकाल हुआ, लेकिन मैं अपनी इसे महरूमी समझता हूँ कि कैसरुल जाफरी साहब मेरे हमवतन थे और इंतकाल ज़ाहिर है कि अभी तकरीबन 15 साल पहले उनका हुआ, लेकिन उनसे कभी मिलने का इत्तेफाक नहीं हुआ। इसके बावजूद ये मैं अपने तालिब इल्मी के ज़माने में और पिछले चंद बरसों में कैसरुल जाफरी साहब के बारे में पढ़ता भी रहा हूँ, उनके कलाम को सुना भी है। तो एक तो जो बात बहुत फ़ौरी तौर पर कैसरुल जाफरी साहब के ताल्लुक़ से अपनी तरफ मुतवज्जे करती है, एक तो ये है कि वो उस दौर के शोरा में थे, उस नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे जो नस्ल हमारे यहाँ यानी 20वीं सदी के रुबे अव्वल के बाद सामने आई। और अगर हम देखें तो 1925 नासिर काज़मी की पैदाइश का सन है, 1926 में कैसरुल जाफरी साहब पैदा हुए। तो ये वो ज़माना है कि उस वक्त हमारे यहाँ कुछ नए शोरा जो सामने आए वो इस लिहाज से अपने पेशरवों से मुख्तलिफ थे कि उनकी शायरी और ख़ास तौर से उनकी गज़ल गोई बिल्कुल एक नए जायके के साथ, एक नए अंदाज़ के साथ हमारी शेरी रवायत का हिस्सा बनी। कैसरुल जाफरी साहब का मामला ये है कि एक तो ये कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा बहुत बड़े शहर मुंबई में गुजारा और वहीं ज़ाहिर मुलाजमत में रहे, लेकिन इसके साथ मुझे ऐसा महसूस होता है कि जाफरी साहब की जो शायरी है और ख़ास तौर से गज़लें हैं, उन गज़लों ने आवाम को ख़ास तौर से उस तबके को मुतासिर इस मानी में किया कि एक तो इनकी शायरी हमें फ़ौरी तौर पर मुतासिर करती है, मुतासिर तो बहुत ही शायरी करती है, लेकिन एक तासुर ये होता है कि जो शायरी सुनकर या पढ़कर फ़ौरन अपनी तरफ मुतवज्जे कर ले या अपनी गिरफ्त में ले ले। ये मिसाल के तौर पर कैसरुल जाफरी साहब की कुछ गज़लें तो इतनी मकबूल हैं, इतनी मशहूर हैं, बल्कि उनको हमारे बड़े गुलकार ने गाया भी है। जैसे मिसाल के तौर पर वो गज़ल में एक ज़माने तक मैं सुनता था, मुझे बल्कि उस ज़माने में छोटा था तो मुझे मालूम भी नहीं था कि ये कैसरुल जाफरी साहब की गज़ल है। यानी वो जो है कि दीवारों से बातें करना अच्छा लगता है, हम भी पागल हो जाएंगे ऐसा लगता है।
اور پوری غزل 5-7 شعر کی غزل ہے. ہر شعر اس میں اتنا متاثر کن ہے اور اتنا بولتا ہوا اور دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے، دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے، تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے. ہم دعائیں تو کرتے ہیں کسی کے لیے، لیکن تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے. یہ کلام ہے قیصر الجعفری کا. آئیے سنتے ہیں خوبصورت آواز میں قیصر الجعفری کا یہ کلام. دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے، دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے. تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے، تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے. دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے. کاروبار میں شامل ہے زہر، کانٹوں کے کاروبار میں شامل ہے زہر. پھولوں کی سسکیوں کو ہوا بھی نہ سن سکے، پھولوں کی سسکیوں کو ہوا بھی نہ سن سکے. تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے، دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے. سکو گے قتل محبت کا خون بہا، کیا دے سکو گے قتل محبت کا خون بہا. تم تو نظر اٹھا کے گلا بھی نہ سن سکے، تم تو نظر کے گلا بھی نہ سن سکے. تم اتنی دور تھے کہ دعا بھی نہ سن سکے. دل کی شکستگی کی صدا بھی نہ سن سکے، بھی نہ سن سکے، بھی نہ سن سکے. جو ڈوبنا ہے تو اتنے سکون سے ڈوبو، جو ڈوبنا ہے تو اتنے سکون سے ڈوبو کہ آس پاس کی لہروں کو بھی پتہ نہ لگے. تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے، تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے، میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے. یہ خوبصورت کلام، یہ وہ کلام ہے جس نے زندگی کے موڑ پہ ہمارا ساتھ دیا ہے. یہ خوبصورت کلام ہے قیصر الجعفری کا. قیصر الجعفری کا پہلا مجموعہ شائع ہوا، اس کے 12 سال کے بعد ان کا دوسرا مجموعہ شائع ہوتا ہے. قیصر الجعفری بہت نہیں لکھتے تھے، قیصر الجعفری کم لکھتے تھے. الہ آباد وطن تھا، ممبئی میں سکونت پذیر تھے، تمام بڑے بڑے شاعر ادیب ان کے دوستوں میں شامل تھے، لیکن
قیصر الجعفری نے ہمیشہ مقدار کے بجائے معیار پہ کام کیا. قیصر الجعفری نے کم کہا لیکن بہت عمدہ کہا. سے کہ وہ 1949 کے آس پاس بمبئی آ گئے تھے. یہاں انہوں نے ریلوے میں ملازمت کی اور ایک طویل عرصہ ان کی پہلی کتاب آنے میں لگا. یہ 12-13 سال کی جو ان کی شعری کاوشیں تھیں، انہوں نے رنگ ہینا کے عنوان سے جو پہلی کتاب اردو دنیا کو پیش کی، اس میں ان کا بالکل ابتدائی کلام ملتا ہے جو ایک بالکل منجھے ہوئے شاعر کا کلام محسوس ہوتا ہے پڑھنے کے بعد. رنگ ہینا کا دیباچہ علی مقام علی سردار جعفری نے لکھا تھا اور انہوں نے اس دیباچے میں ایک بات لکھی تھی کہ یہ کتاب ایک روشن مستقبل کی ضمانت دیتی ہے. اس کتاب میں ان کی غزلیں اور نظمیں دونوں شامل تھیں. قیصر الجعفری جس کا آغاز شعری سفر رنگ ہینا سے ہوا، وہاں سے سنگ آشنا، اس کے بعد دشت بے تمنا، اس کے بعد ملسری کا پھول، چراغ ہرا، اور ان کی آخری کتاب اگر دریا ملا ہوتا. ناظرین، میں دوردرشن اردو کا بہت اور انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے والد محترم پر یہ دستاویزی فلم بنانے کی سوچی، اور میں بہت شکر گزار ہوں. اور ناظرین، آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ جب اس پوری دستاویزی فلم کو دیکھیں گے تو آپ کو یقیناً بہت اچھا لگے گا، اور یہ ایک دستاویزی حیثیت ہو جائے گی اس پوری فلم کی. وہ قیصر الجعفری جنہوں نے کبھی کہا تھا کہ ذہن کے سارے دریچوں پہ جمی ہے پتجھڑ، ذہن کے سارے دریچوں پہ جمی ہے پتجھڑ، ایک تیرا نام مہکتا ہے گلابوں جیسا. ایک بڑی اچھی شاعری، بڑی خوبصورت شاعری جس نے اپنے عہد کو ایک رجحان دیا، ایک ترتیب دی اور ایک بڑی پرفضا ماحول عطا کیا اردو شاعری کو. انہوں نے اپنی شاعری سے ایک پورے عہد کو نہ صرف کہ متاثر کیا بلکہ وہ اپنی جگہ اور اپنی شاعری میں بھی منفرد ٹھہرے، آج بھی ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ رہیں گے. ان کے یہاں ایک بڑا پردرد اور بڑا اثر انگیز رمز ہے اور ایک بڑا خوبصورت رومان ان کی شاعری میں ملتا ہے. میں نے جو آپ کو ابھی شعر سنایا وہ بھی اس کی بڑی اچھی تمثیل ہے، بڑی اچھی مثال ہے. اور شعری ایک ایسا ورثہ ہے شاعری کا جس کی پذیرائی ہوتی رہنی چاہیے. میری طرح سے محبت کا درد جھیلے تو، میری طرح سے محبت کا درد جھیلے تو، چھپا چھپا کے کوئی آنسوؤں سے کھیلے تو، چھپا چھپا کے کوئی آنسوؤں سے کھیلے تو. آنسوؤں سے کھیلنا کوئی ہنسی کھیل نہیں ہے، لیکن قیصر الجعفری نے آنسوؤں سے کھیلنے کا ہنر دیا ہے. آئیے یہ خوبصورت کلام سنتے ہیں خوبصورت آواز میں. میری طرح سے محبت کا درد جھیلے تو، میری طرح سے محبت کا درد جھیلے تو، چھپا چھپا کے کوئی آنسوؤں سے کھیلے تو، چھپا چھپا کے کوئی آنسوؤں سے کھیلے تو، میری طرح سے محبت کا درد جھیلے تو.
तुझको अपनी खुदाई पर बहुत गुमान है, तुझको अपनी खुदाई पर। कोई जो डूबने वालों का नाम ले ले तो, कोई जो डूबने वालों का नाम ले ले तो, छुपा छुपा के कोई आंसुओं से खेले तो, मेरी तरह से मोहब्बत का दर्द झेले तो। मैं अपनी जात में कैसर छुपा तो बैठा हूँ, मैं अपनी जात में कैसर छुपा तो बैठा हूँ, लगा लिए कहीं तन्हाइयों ने मेले तो, लगा लिए कहीं तन्हाइयों ने मेले तो, मेरी तरह से मोहब्बत का दर्द झेले तो, छुपा छुपा के कोई, छुपा छुपा के कोई आंसुओं से खेले तो, मेरी तरह से मोहब्बत का दर्द झेले तो, मेरी तरह से मोहब्बत का दर्द झेले तो, ओ दर्द झेले तो, दर्द झेले तो। कैसरुल जाफरी उस्ताद शायर थे, मुंबई में मुकीम थे। कैसरुल जाफरी का कलाम तमाम गुलकारों ने गाया, लेकिन कैसरुल जाफरी ने कभी अपनी शायरी के मेयार से कोई समझौता नहीं किया। कैसरुल जाफरी ने नाते पाक भी कहीं, नज़में भी कह रहे थे, गीत भी लिख रहे थे, गज़लें भी लिख रहे थे, लेकिन उन्होंने हमेशा रिवायत को बरकरार रखा। उन्होंने हमेशा क्लासिकी शायरों का मुताला किया और अपनी शायरी में उन तमाम रिवायात की पासदारी की है। कैसरुल जाफरी साहब की शायरी पर अगर हम गौर करें तो एक तो ये कि इनके मजमूए कलाम जो है, तो इन्हीं सबसे पहला मजमूए कलाम इनका जो रंग हिना के नाम से मज़र आम पर आया था, वो तो बल्कि मेरी पैदाइश के पहले यानी 1964 में। और उस मजमूए, बहुत ज़ख़ीम मजमूआ नहीं है, छोटा सा मजमूआ है, उस मजमूए में इनकी गज़लें भी हैं और इनकी नज़में भी हैं। बल्कि उस मजमूए में बहुत मुख्तसर मुक़दमा या दीबाचा अली सरदार जाफरी ने लिखा है। और फिर जाफरी साहब ने उसमें ज़ाहिर है कि उन्होंने अपने नज़रिए या अपने ख़याल के मुताबिक कहा है कि भाई इनकी शायरी में, कैसरुल जाफरी की शायरी में ऐसी कैफियत है कि जो हमें मुतासिर करती है नहीं रवायत से, और जो हमारी रवायती शायरी है रवायत का भी उसके अंदर वो है, लेकिन नए ज़माने के जो मसाइल हैं, इंसान के जो मसाइल हैं, उसको भी इन्होंने अपनी शायरी में बहुत अच्छी तरह बयान किया है।
تو ظاہر ہے کہ جعفری صاحب ایسے لوگوں میں تھے کہ ان کی رائے کو ہم سرسری طور پر نہیں لے سکتے. جعفری صاحب نے جو بات کہی، اب یہ الگ بات ہے کہ اس کو ہم ان کے مخصوص نظریے کی روشنی میں بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن رنگ حنا کا جو کلام ہے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ قیصر الجعفری اپنی روایت سے بہت اچھی طرح واقف تھے، پورا شعور انہیں حاصل تھا. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ان کی شاعری، اگر آپ شروع کی شاعری پڑھیے یا بعد کی شاعری پڑھیے، تو اس میں جیسے یہ ہوتا ہے کہ اپنی روایت سے جو لوگ بہت وابستہ ہوتے ہیں تو اکثر فارسی تراکیب کو بہت استعمال کرتے ہیں شروع کے زمانے میں. حالانکہ کوئی ضروری نہیں کہ ہر شاعر فارسی مرکبات کا استعمال کرے، لیکن ان کے ہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بول چال کے جو الفاظ ہیں اس کو انہوں نے زیادہ خوبی کے ساتھ اور زیادہ کثرت سے اپنی کلام میں استعمال کیا، نظموں میں بھی اور غزلوں میں بھی. اس کے بعد پھر 64 کے بعد ان کا دوسرا مجموعہ جو آیا ہے وہ سنگ آشنا، اور سنگ آشنا پہ بلکہ انہوں نے لکھا بھی ہے کہ اس کے بعد 12-13 سال کے عرصے کے بعد یہ دوسرا مجموعہ آ رہا ہے، اور وہ مجموعہ بھی بہت ضخیم نہیں ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ اس عرصے میں ہم نے جو شاعری کی تو اس کو تو انتخاب کہنا چاہیے، لیکن یہ بھی جو کچھ ہوا ہے وہ ہمارے گویا اتنے عرصے میں جو ہمارے دل پر گزری ہے یا جن حالات سے ہمارا زمانہ گزر رہا ہے اس کا بیان ایک طرح سے ہم نے بالکل تخلیقی طور پر کیا ہے. تو سنگ آشنا کی شاعری جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ غزلیں ہیں، اور وہ غزلیں جو ہیں وہ پھر وہی بات ہے کہ ان غزلوں میں بالکل اشعار جو ہیں جسے بولتے ہوئے برجستگی، اور یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی غزل کو آپ پڑھیے تو اس میں 1-2 شعر ضرور آپ کو اپنی طرف متوجہ کرے گا، اور ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ کسی مجموعے میں کسی شاعری کے مجموعے کو آپ پڑھتے جائیں اور ہر غزل سے کوئی 1-2 شعر آپ کو اپنی طرف کھینچ لے. تو یہ قیصر الجعفری کی جو پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ ان کا پھر اور ایک مجموعہ آیا بعد میں، اگر دریا ملا ہوتا. تو اگر دریا ملا ہوتا وہ ظاہر ہے کہ ذرا ضخیم ہے، اس میں غزلیں بھی ہیں، نظمیں بھی ہیں. تو غزل میں سمجھتا ہوں کہ قیصر الجعفری کی جو شاعری کا پورا جو انداز ہے یا جو ان کا مزاج ہے، وہ مزاج جو ہے وہ غزل سے زیادہ ہم آہنگ ہے، اور غزل کی جو روایت ہے اس سے بہت اچھی طرح واقف ہیں. اور جس طرح کے اشعار انہوں نے کہے ہیں وہ اشعار عام طور سے ہم بہت اچھی شاعری میں بہت کم ملتے ہیں. इस दौर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, इस दौर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, कुछ देर में उड़ जाएंगे खुशबू की तरह हम, कुछ देर में उड़ जाएंगे खुशबू की तरह हम. ये कैसरुल जाफरी का कमाल है कि जिंदगी के एक बड़े फलसफे को आसान लफ्जों में बयान कर दिया है कि कुछ देर में उड़ जाएंगे खुशबू की तरह हम. आइए ये खूबसूरत कलाम सुनते हैं खूबसूरत धुनों के साथ, उन धुनों के साथ जिसे डीडी उर्दू ने खुसूसी तौर पे आपके लिए तैयार किया है. इस दौर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, इस दौर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, कुछ देर में उड़ जाएंगे खुशबू की तरह हम, इस दौर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, इस दौर की अब दिन के उजाले में हमें कौन पुकारे, अब दिन के उजाले में हमें कौन पुकारे, चमके थे कभी रात में जुगनू की तरह हम, चमके
पलकों पे है आंसू की तरह हम। कैसर हमें दुनिया ने समझ कर न भी समझा, कैसर हमें दुनिया में भी समझ कर भी न समझा। उलझे ही रहे काकुल उर्दू की तरह हम, उलझे ही रहे काकुल उर्दू की तरह हम। कुछ देर में उड़ जाएंगे खुशबू की तरह हम। भोर की पलकों पे है आंसू की तरह हम, आंसू की तरह हम, आंसू की तरह हम। तुम्हारे बस में अगर हो तो भूल जाओ मुझे, तुम्हें भुलाने में शायद मुझे जमाना लगे। तुम्हारे बस में हो तो भूल जाओ मुझे, तुम्हें भुलाने में शायद मुझे जमाना लगे। ये कलाम है कैसरुल जाफरी का। आपने खूबसूरत कलाम सुना कैसरुल जाफरी का। आपने कैसरुल जाफरी के शख्सियत और शायरी के बारे में हमारे एक्सपर्ट, हमारे माहिरीन की राय भी सुनी। उम्मीद है आपने हमारा ये प्रोग्राम पसंद किया होगा। अपने तासुरात से हमें ज़रूर नवाजते रहें, हमें तक़वियत मिलती है। हम आपके लिए बेहतर प्रोग्राम डीडी उर्दू की तरफ से पेश करते हैं। नाजरीन, अब दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में एक नई शख्सियत के साथ, नए कलाम के साथ। खुदा हाफिज़।